मेरा नाम जोन्स है मिस लारा। जोन्स ने अंदर दाखिल होते हुए कहा, नहीं, पहले मैंने कभी नहीं देखा, हालांकि मैं डॉक्टर रोनाल्ड के ग्रुप में काफ़ी तवील अरसे से हूँ। शाहीना लारा ने आने वाले को गौर से देखते हुए कहा और उसके साथ ही उसने लाशौरी तौर पर दरवाज़ा बंद कर दिया। अब देख लीजिए, मैं आपके सामने मौजूद हूँ, जोन्स ने पलटकर मुस्कुराते हुए कहा। और फिर उससे पहले कि शाहीना लारा उसकी बात का कोई जवाब देती, सामने खड़े जोन्स का बाजू बिजली की सी तेज़ी से घूमा और शाहीना लारा को यूँ महसूस हुआ जैसे उसकी कनपटी पर कोई कयामत टूट पड़ी हो। और उसके साथ ही उसके जहन में धमाका हुआ और फिर तारीकी की चादर उसके जहन पर तेजी से फैलती चली गई। फिर जब उसका जहन जागा और उसकी आंखें खुली तो वो बेएहतियात चौंक कर सीधी हुई। उसने देखा कि वो अपने ही रिहायशी कमरे में एक कुर्सी पर रस्सी से बंधी हुई मौजूद थी, जबकि उसके सामने कुर्सी पर जोन्स इत्मीनान से बैठा हुआ था। उसके चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट थी, जबकि शाहीना लारा के जहन में अभी तक धमाके हो रहे थे और दर्द की तेज लहरें जहन से निकलकर उसके सारे वजूद में मुसलसल दौड़ रही थी। तुम्हें होश आ गया मिस लारा? उस आदमी ने तंजिया लहजे में कहा। तुम कौन हो और ये सब क्या है? मैंने क्या जुर्म किया है? शाहीना लारा ने लाशौरी अंदाज में बोलते हुए कहा, मिस लारा, तुम्हारा कसूर ये है कि तुमने पाकिस्तान जाकर अली इमरान से ना सिर्फ मुलाकात की बल्कि यहाँ इस फ्लैट के फ़ोन नंबर पर उसने तुम्हें कॉल भी की है। इसका मतलब है कि तुम्हारा उससे राब्ता अभी तक मुसलसल कायम है, जोन्स ने कहा। आखिर ये आदमी है या कोई अजाब है कि एक बार इत्तफाकन मिलने पर मुझे इस कदर जलील किया जा रहा है? कौन है ये क्यों, ये सब कुछ मेरे साथ क्यों हो रहा है? मेरा उससे क्या ताल्लुक? होटल में इत्तफाकिया मुलाकात हो गई थी और बस। शाहीना लारा ने इंतहाई झल्लाए हुए लहजे में कहा। तो फिर उसने यहाँ तुम्हारे फ्लैट के नंबर पर फ़ोन कैसे कर लिया मिस लारा? मैं बेहद बेरहम आदमी हूँ। मैंने जब बेरहमी का मुजाहरा किया तो तुम्हारा ये खूबसूरत जिस्म कोड़ियों से भी ज़्यादा खौफनाक हालत में पहुँच जाएगा। इसलिए खुद ही बता दो कि तुम्हारा उस अली इमरान से क्या ताल्लुक है और तुमने उसे काफिरिस्तान प्रोजेक्ट के बारे में क्या तफसील बताई है? जोन्स ने तेज और सख्त लहजे में कहा, मैंने कुछ नहीं बताया। अगर तुमने कॉल सुनी है तो मैंने उसे कुछ नहीं बताया, शाहीना लारा ने जवाब देते हुए कहा। इसीलिए अभी तक जिंदा नजर आ रही हो मिस लारा, और कंपनी के चीफ ने भी तुम्हें सिर्फ नौकरी से निकाला है, वरना अब तक तुम्हारी लाश गटर में तैरती नजर आ रही होती। लेकिन उस इमरान का तुम्हारे साथ बात करने का अंदाज बता रहा था कि तुम्हारे उसके दरमियान गहरे ताल्लुकात हैं, जोन्स ने कहा। नहीं, वो ऐसे ही बेतकल्लुफाना अंदाज में बोलने का आदी है और कुछ नहीं। लेकिन तुम कौन हो और तुमने मुझे इस अंदाज में क्यों बांध रखा है? शाहीना लारा ने पहली बार जोन्स के बारे में सवाल करते हुए कहा, मेरा नाम जोन्स है और मैं यहाँ काफिरिस्तान का एजेंट हूँ। काफिरिस्तान सीक्रेट सर्विस को इस बात पर बेहद तशवीश है कि तुम्हारी मुलाकात पाकिस्तान में उस खतरनाक तरीन सीक्रेट एजेंट से हुई है। उन्होंने मुझे कहा है कि मैं तुमसे ये सारा मामला मालूम करूं। मैंने उन्हें कहा है कि अगर तुम पर तशद्दुद किया गया तो तुम्हारी कंपनी तुम्हारे लिए उठ खड़ी होगी और अपना असर और रसूख इस्तेमाल करके तुम्हें रहा करा लेगी और आइंदा भी यहाँ हमारा काम करना मुश्किल हो जाएगा। इस दौरान उस इमरान की कॉल आ गई जो हमने टेप कर ली और फिर ये टेप काफिरिस्तान के आला हकाम को सुनवाई गई तो उन्होंने फौरन तुम्हारी कंपनी के चीफ को ये टेप सुनवाई, जिस पर चीफ ने तुम्हें बुलाकर सर्विस से निकाल दिया। इस तरह अब तुम अकेली हो गई हो, अब कंपनी तुम्हारी पुश पर मौजूद नहीं है। चनाचे मैं तुमसे मालूमात हासिल करने के लिए यहाँ आया हूँ, जोन्स ने तफसील बताते हुए कहा। कैसी मालूमात? मुझे तो कुछ मालूम नहीं, शाहीना लारा ने कहा। ठीक है, मैंने कोशिश की थी कि तुम टूट फूट का शिकार हुए बगैर सब कुछ बता दो, लेकिन अब देखना कि तुम्हारी जुबान कैसी चलती है, जोन्स ने उठते हुए इंतहाई सख्त लहजे में कहा। और उसके साथ ही उसने कोट के अंदरूनी जेब से एक तेज धार हंजर निकाल लिया। शाहीना लारा को उसकी आंखों पर सफाकी की तेज चमक उभरती नजर आई तो वो हकीकतन खौफजदा हो गई। रुक जाओ, मुझे मत मारो, मैं वाकई कुछ नहीं जानती, शाहीना लारा ने कहा। लेकिन अभी उसका फिक्रा खत्म ही हुआ था कि जोन्स का बाजू घूमा और शाहीना लारा के मुंह से बेएहतियात चीख निकल गई, जबकि उसकी गर्दन पर खासा गहरा जख्म आ गया था। और जोर से चीखो, ये फ्लैट साउंड प्रूफ है और अभी तो मैंने सिर्फ कट लगाया है। जब ये हंजर तुम्हारी शहरग में उतरेगा फिर तुम्हें पता चलेगा कि तकलीफ किसे कहते हैं। अब भी वक्त है, बता दो, जोन्स ने चीखते हुए कहा। क्या बता दूं? बोलो, क्या बता दूं? मैं कुछ नहीं जानती। तो मैं क्या बता दूं तुम्हें? शाहीना लारा ने एक बार फिर चीखते हुए कहा। लेकिन उसी लम्हे जोन्स का बाजू बिजली की सी तेजी से घूमा और उसके साथ ही शाहीना लारा के हलक से बेएहतियात चीखें पे दर पे चीखें निकलने लगी। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे उसकी कांधे को किसी ने भड़कती हुई आग में डाल दिया हो। इस बार हंजर का वार उसके कांधे पर हुआ था और वहां गहरा जख्म आ गया था और जिसमें से खून बह निकला था। उसकी गर्दन से भी खून निकल रहा था। और चीहो और जोर से चीहो, मैं तुम्हारे पूरे जिस्म पर जख्म डाल दूंगा और फिर भी तुम नहीं बताओगी तो उन जख्मों पर नमक छिड़क दूंगा। बोलो, बताओ, क्या ताल्लुक है तुम्हारा इमरान से और क्या बता चुकी हो तुम उसे काफिरिस्तानी प्रोजेक्ट के बारे में? बोलो, जोन्स ने एक बार फिर चीखते हुए कहा। लेकिन उसी लम्हे शाहीना लारा को यूं महसूस हुआ जैसे कोई नामानूस बो की हामिल हवा उसके फेफड़ों में नाक के रास्ते भरती जा रही हो। उसकी नजरें साइड पर मौजूद बैरूनी दरवाजे पर पड़ी तो उसकी होल में से गहरे सफेद रंग का धुआं कमरे के अंदर आता दिखाई दिया, जबकि जोन्स की दरवाजे की तरफ पुश थी। और उसके साथ ही शाहीना लारा ने यकलख्त जोन्स को लड़खड़ा कर नीचे गिरते देखा और फिर उसके अपने जहन पर भी स्याह चादर सी फैलती चली गई। फिर जिस तरह घुप अंधेरे में जुगनू चमकते हैं उस तरह उसके जहन में भी जुगनू से चमकने लगे और फिर जुगनुओं की ये रोशनी मिलकर फैलती चली गई। और उसके साथ ही ना सिर्फ उसकी आंखें खुल गई बल्कि उसका शऊर भी जाग उठा। उसने अपनी आंखें खोलकर लाशऊरी तौर पर उठने की कोशिश की
تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ اپنے فلیٹ کی بجائے کسی اور فلیٹ کے کمرے میں کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی، لیکن وہ بندھی ہوئی نہ تھی، کمرہ خالی تھا۔ اس کے ساتھ ہی اس کی نظریں اپنے کاندھے پر پڑی تو اس کے کاندھے کی باقاعدہ بینڈیج کی گئی تھی۔ اس کا ہاتھ بے اختیار اپنی گردن کی طرف بڑھا تو وہاں بھی بینڈیج موجود تھی۔ یہ سب کیا ہے؟ میں کہاں ہوں؟ شاہینہ لارا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، لیکن ظاہر ہے کمرے میں کوئی موجود نہ تھا۔ تو اس کے سوال کا جواب کون دیتا؟ اس نے کرسی سے اٹھنے کی کوشش کی اور پھر تھوڑی سی کوشش کے بعد وہ اٹھ کر کھڑی ہونے میں کامیاب ہو گئی۔ اسی لمحے کمرے کا بیرونی دروازہ کھلا اور ایک ایکریمین اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ آپ کو ہوش آ گیا مس لارا؟ آپ بیٹھ جائیں، آپ کا خاصا خون بہہ چکا ہے اور آپ کمزور ہو گئی ہیں، آنے والے نے اپنے عقب میں بند دروازہ بند کرتے ہوئے نرم اور دوستانہ لہجے میں کہا۔ تو شاہینہ لارا دوبارہ کرسی پر بیٹھ گئی۔ اسے واقعی چند لمحے کھڑے رہنے پر ہاتھ کمزوری محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ بڑی حیرت بھری نظروں سے آنے والے ایکریمین کو دیکھ رہی تھی جو ہاسا سوبر اور سنجیدہ آدمی دکھائی دے رہا تھا۔ آپ کون ہیں اور میں کہاں ہوں؟ وہ ظالم اور سفاک جونز کہاں ہے؟ شاہینہ لارا نے رک رک کر کہا۔ جونز کو پولیس گرفتار کر کے لے گئی ہے۔ میں نے اسے اور آپ کو بے ہوش کر دیا تھا کیونکہ جونز کے ہاتھ میں خنجر تھا۔ اگر میں اسے بے ہوش نہ کرتا تو آپ پر کوئی مہلک وار بھی کر سکتا تھا، اس لیے میں نے فلیٹ کے اندر بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کر دی اور آپ دونوں بے ہوش ہو گئے۔ پھر میں نے پولیس کو کال کر لیا تو پولیس فوراً پہنچ گئی۔ پلازا کے منتظمین کی مدد سے آپ کے فلیٹ کا لاک کھولا گیا تو آپ زخمی حالت میں تھی اور کرسی پر بندھی ہوئی موجود تھیں، جبکہ جونز بے ہوشی کی حالت میں نیچے گرا ہوا تھا۔ پولیس نے فوراً ایمبولینس کال کی اور آپ کو نزدیکی ہسپتال لے جایا گیا۔ وہاں آپ کی بینڈیج کی گئی اور پھر میں نے آپ کو یہاں اپنے فلیٹ میں لے آیا کیونکہ وہاں آپ کی جان کو خطرہ تھا اور پولیس کو معلوم ہے کہ آپ یہاں موجود ہیں۔ وہ کسی بھی لمحے آپ کا بیان لے سکتی ہے۔ ویسے میرا نام گراہم ہے، اس ایکریمین نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ لیکن آپ کون ہیں اور آپ کو کیسے معلوم ہو گیا کہ فلیٹ کے اندر مجھ پر تشدد ہو رہا ہے اور آپ کے پاس بے ہوش کر دینے والی گیس کا فوری طور پر کہاں سے آ گئی؟ اس بار شاہینہ لارا نے باقاعدہ جرا کرتے ہوئے کہا کیونکہ اس ایکریمین کی باتیں سن کر اس کے ذہن میں یہی سوالات ابھرے تھے۔ مس لارا، آپ کا فون نمبر میں نے پاکیزہ بھجوایا تھا جہاں سے عمران صاحب نے آپ کو کال کیا، اور چونکہ اس کال کی اطلاع جونز کو ہو گئی اور اس نے اس فون کال کو ٹیپ کر کے کافرستان کے اعلیٰ حکام کو رپورٹ دے دی۔ عمران سے آپ کے رابطے کا سن کر کافرستانی حکام میں کھلبلی سی مچ گئی۔ انہوں نے آپ کو اپنی کمپنی کے چیف پر دباؤ ڈالا کہ آپ کو فوری طور پر نوکری سے فارغ کر دیا جائے، چنانچہ آپ کو کال کر کے نوکری سے فارغ کر دیا گیا۔ آپ واپس اپنے فلیٹ پر پہنچی تو جونز بھی وہاں پہنچ گیا۔ مجھے کچھ دیر بعد ہی ساری کارروائی کا علم ہوا اور چونکہ میں جونز کے بارے میں جانتا ہوں کہ وہ انتہائی شفاق فطرت آدمی ہے، اس لیے میں فوراً آپ کے فلیٹ پر آ گیا۔ آپ کے فلیٹ کی کال بیل آف کر دی گئی تھی۔ میں نے کی ہول سے جھانکا تو مجھے آپ بندھی ہوئی نظر آئی۔ آپ کے سامنے جونز ہاتھ میں خنجر لیے کھڑا تھا۔ آپ زخمی تھی، گو جونز کی میری طرف پوچھ تھی، لیکن میں اسے بخوبی پہچانتا ہوں۔ میرے پاس جیبوں میں ضرورت کا سامان رہتا ہے، اس لیے میں نے کی ہول سے بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کر دی اور اس کے بعد کے واقعات کے بارے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ گراہم نے تفصیل سے جواب دیتے ہوئے کہا۔ وہ اس دوران سامنے موجود کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ تو تم ہی میری بربادی کا باعث بنے اور تم نے ہی میری جان بچائی۔ اب بتاؤ کہ میں تمہیں کیا سمجھوں؟ شاہینہ لارا نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ مس لارا، اگر آپ سروس کی وجہ سے پریشان ہیں تو اس بارے میں بے فکر رہیں۔ آپ چاہیں تو اس کمپنی میں آپ کو دوبارہ ایڈجسٹ کرا دیا جائے اور کمپنی کے چیف کو فارغ کر دیا جائے، اور چاہیں تو کسی بھی دوسری بڑی کمپنی میں آپ کو ایڈجسٹ کر دیا جائے، لیکن میرا مشورہ ہے کہ وہ آپ کچھ عرصہ کے لیے پاکیزہ شفٹ ہو جائے۔ وہاں آپ کو تمام سہولیات بھی مہیا کر دی جائیں گی اور کافرستانی ایجنٹ بھی آپ تک نہ پہنچ سکیں گے، ورنہ یہاں پر دوبارہ قاتلانہ حملہ ہو سکتا ہے اور اس بار وہ لوگ آپ کی فوری ہلاکت کی کوشش بھی کر سکتے ہیں۔ گراہم نے کہا۔ ہلاکت کیوں؟ اس سے انہیں کیا فائدہ ہوگا؟ شاہینہ لارا نے چونک کر کہا۔ جونز بھی آپ کے ساتھ یہی کرنے والا تھا، اور یہ سب اس لیے کہ کافرستانی اس پروجیکٹ کو خفیہ رکھنا چاہتا ہے، جبکہ آپ اس پروجیکٹ کے اندر ہی رہی ہیں اور آپ کا رابطہ بھی عمران سے ہو چکا ہے۔ اس لیے انہیں خطرہ ہے کہ عمران اس پروجیکٹ کو تباہ نہ کر دے کیونکہ یہ پروجیکٹ پاکیزہ کی دفاع کے خلاف ہے۔ گراہم نے کہا۔ او تو یہ بات ہے، لیکن میرے پاکیزہ شفٹ ہونے سے تو یہ بات یقینی ہو جائے گی کہ میں عمران کی مدد کرنے کے لیے وہاں گئی ہوں۔ شاہینہ لارا نے کہا۔ آپ پر کوئی جبر نہیں ہے، صرف ایک آفر ہے۔ اگر آپ پاکیزہ کی بجائے کسی اور ملک جانا چاہیں تب بھی آپ کی مدد کی جا سکتی ہے۔ یہاں رہنا چاہیں تو میں کوشش کروں گا کہ آپ کی جان قاتلوں سے بچا سکوں، گراہم نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ لیکن پاکیزہ میں تو میں دوسروں کے رحم و کرم پر پڑی رہوں گی اور میں ایسا زندگی بھر نہیں کر سکتی، شاہینہ لارا نے کہا۔ پاکیزہ بھی خلائی سیاروں کی فیلڈ میں خاصا آگے ہے۔ آپ کو وہاں کسی بھی خلائی سیاروں کے پروجیکٹ پر ایڈجسٹ کرایا جا سکتا ہے۔ اس طرح آپ اپنے آبائی ملک کی خدمت بھی کر سکتی ہیں اور آپ کی جان بھی محفوظ رہے گی، گراہم نے کہا۔ لیکن پاکیزہ حکومت مجھ پر اس قدر مہربان کیوں ہو رہی ہے؟ اس کا پس منظر کیا ہے اور آپ کا تعلق کیا ہے؟ شاہینہ لارا نے کہا تو گراہم بے اختیار ہنس پڑا۔ یہ سب کچھ عمران صاحب کی خواہش پر ہو رہا ہے کیونکہ ان کا خیال ہے کہ ان کے فون کی وجہ سے آپ مسائل کا شکار ہوئی ہیں، گراہم نے جواب دیا۔ کیا مطلب؟ کیا پاکیزہ میں وہ مسخرہ اس قدر بااثر ہے؟ شاہینہ لارا نے چونک کر حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ پاکیزہ کیا؟ پوری اسلامی دنیا کے ہیرو ہیں اور سپر پاور، حتیٰ کہ اسرائیل بھی ان کے نام سے کانپ اٹھتا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ کسی بھی ایجنسی کے ملازم نہیں ہیں، وہ فری لانسر ہیں اور پاکیزہ سیکرٹ سروس کے چیف ان کی خدمات ہائر کرتے ہیں۔ جو کچھ عمران صاحب کہہ رہے ہیں اس پر عمل درآمد پاکیزہ سیکرٹ سروس کا بااثر چیف کرائے گا، اس لیے یہ یقینی ہے۔
گراہم نے جواب دیتے ہوئے کہا تو شاہینہ لارا کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئیں۔ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ مناظر آ رہے تھے جب وہ ہوٹل میں بیٹھی عمران سے باتیں کر رہی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا کہ ایسا آدمی ایسی صلاحیتوں کا مالک ہے اور اس قدر با اثر بھی ہو سکتا ہے۔ سوری، میں پاکستان نہیں جا سکتی، میں یہیں رہوں گی اور تم مجھے میرے فلیٹ پر پہنچا دو اور تمہارا شکریہ کہ تم نے میری مدد کی۔ اب میں ہودی جونز اور اس کے ساتھیوں سے نمٹ لوں گی۔ شاہینہ لارا نے دل ہی دل میں ایک فیصلہ کرتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، جیسے آپ چاہیں، میں آپ کی واپسی کا بندوبست کر کے واپس آتا ہوں۔ آپ چاہیں تو اس دوران بیڈ پر لیٹ کر کچھ دیر آرام کر لیں۔ گراہم نے اٹھتے ہوئے کہا تو شاہینہ لارا نے اس بات میں سر ہلا دی اور گراہم کمرے سے باہر چلا گیا۔ اور اس کے جاتے ہی شاہینہ لارا ایک بار پھر کرسی پر بیٹھی اور آہستہ آہستہ چلتی ہوئی ایک طرف موجود بیڈ پر جا کر لیٹ گئی، لیکن اسی لمحے اس کی ناک سے وہی نامانوس سی بو ٹکرائی جس کا تجربہ اسے پہلے اپنے فلیٹ پر ہو چکا تھا۔ اس نے جھٹکے سے اٹھنے کی کوشش کی لیکن اس کا ذہن کیمرے کے شٹر کی سی تیزی سے تاریک پڑتا چلا گیا۔ عمران اپنے فلیٹ کی سیٹنگ روم میں بیٹھا اخبار دیکھنے میں مصروف تھا کہ پاس پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ علی عمران ایم ایس سی ڈیاکسن، صبح دم اور تازہ دم بول رہا ہوں۔ عمران نے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا، لگتا ہے آج سلیمان نے ناشتہ تمہاری مرضی کے مطابق دے دیا ہے۔ دوسری طرف سے سرد اور مسکراتی ہوئی آواز سنائی دی تو عمران بے احتیاط چونک پڑا۔ سلیمان اور ناشتہ میری مرضی کا دے؟ وہ تو وہی چڑیا کی چونچ میں انگور کی دانے جیسا ناشتہ لے آتا ہے اور کہا جائے کہ بھائی میں جیتا جاگتا انسان ہوں، مجھے بھوک بھی لگتی ہے، اس لیے چلو اشک شوئی کے لیے ہی صحیح کچھ تو لے آیا کرو۔ لیکن وہ مہنگائی کا رونا اس تفصیل سے رونا شروع کر دیتا ہے کہ مجھے بھی ساتھ ہی رونا آ جاتا ہے اور اپنے آپ پر شرم آنے لگتی ہے کہ میں ہاں سلیمان کو برا بھلا کہتا رہتا ہوں۔ وہ تو چڑیا کی چونچ میں انگور کے دانے جتنا ناشتہ بھی نہ جانے کتنی بچتیں کرنے کے بعد لے آتا ہے، ورنہ جس قدر مہنگائی کا رونا دھونا روتا ہے اتنی مہنگائی میں تو ایسا ناشتہ زندگی میں ایک بار ہی مل سکتا ہے۔ عمران کی زبان رواں ہو گئی تو اس نے فل سٹاپ ہی نہ آ رہا تھا۔ تمہارے ساتھ سلیمان جو کچھ کرتا ہے ٹھیک کرتا ہے، تمہاری اماں بھی کا انتخاب واقعی بہترین ہے۔ بہرحال میں نے اس لیے فون کیا ہے کہ ایکریمیا کے ڈاکٹر کارلی سے میری بات ہو گئی ہے۔ انہوں نے جو تفصیل بتائی ہے اس کے مطابق ان ریز کے اثرات وقتی ہیں 3 روز کے لیے، پھر یہ اثرات خود بخود ختم ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر 3 بار یہ ریز فائر کی جائیں تو پھر مشینری ہمیشہ کے لیے جام بلکہ دوسرے لفظوں میں ناکارہ ہو جاتی ہے اور پھر اسے کسی دوسری صورت نہیں درست کروایا جا سکتا۔ سرداور نے کہا تو آپ کا خدشہ درست ثابت ہوا، لیکن کافرستان تو بہت وسیع ملک ہے اور یہ یقیناً انہوں نے اسٹیشن خفیہ بنایا ہے، اس لیے انہیں ٹریس کیسے کیا جائے؟ عمران نے کہا۔ اس پوائنٹ پر بھی میری ڈاکٹر کارلی سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اسے ٹریس کیا جا سکتا ہے کیونکہ یہ ریز ہلا میں ایک خاص اینگل سے فائر ہوتی ہیں اور ان کی سپیڈ بھی محسوس ہوتی ہے۔ اگر ہلائی سارے کا روٹ، اس کی بلندی اور اس کی رفتار اور اس کے مدار قائم ہو جائے تو اس اسٹیشن کو چیک کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ میں انہیں اگر یہ تفصیلات بھجوا دوں تو وہ مجھے اس بارے میں آگاہ کر دیں گی، چنانچہ میں نے فوراً آفس جا کر وہاں سے مطلوبہ معلومات اکٹھی کر کے انہیں کوریئر سروس کے ذریعے بھجوا دی ہیں، سرداور نے کہا۔ لیکن سرداور یہ کوئی مستقل حل تو نہیں ہے، کافرستان باوسائل ملک ہے، دوبارہ ایسا اسٹیشن بنا لے گا اور پھر یہ ریز فائر کر کے محسوس مشینری کو ناکارہ بنا دیا جائے گا۔ ایسی صورت میں ہم کب تک ایسے اسٹیشن تباہ کرتے رہیں گے؟ عمران نے کہا۔ تمہاری سوچ درست ہے، میرے ذہن میں بھی یہ بات آئی تھی، چنانچہ میں نے ڈاکٹر کارلی سے اس بارے میں بھی ڈسکس کیا ہے۔ میں نے انہیں کہا ہے کہ کیا کوئی ایسی ترکیب ہے کہ ہم اس مسئلے سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کر سکیں، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ جہاں ان ریز پر کام ہو رہا ہے وہاں اس سے بچاؤ پر بھی تحقیق کی جا رہی ہے۔ چنانچہ اب ایسی دھاتیں سامنے آ گئی ہیں جن پر ان ریز کے اثرات نہیں ہوتے اور ان سے کامیابی سے ہلکی اور پائیدار مشینری تیار کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اب ایسی مشینری تیار ہو کر ایکریمیا اور یورپی ممالک میں ملنا شروع ہو گئی ہے جن پر ان محسوس ریز کا اثر نہیں ہوتا، اس لیے ایسا ہلائی سیارہ فوری طور پر تیار کرانا پڑے گا جس میں ایسی مشینری نصب ہو، لیکن اس میں بھی باوجود کوشش کے 6-7 ماہ لگ جائیں گے اور 6-7 ماہ تک اگر ہمیں کافرستان کی دفاعی سرگرمیوں کا علم نہیں ہوگا تو ہم پر کسی بھی لمحے حملہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے اس اسٹیشن کو فوری طور پر تباہ کرنا ضروری ہے۔ ایسے اسٹیشن کی دوبارہ تیاری میں 5-6 ماہ لگ جاتے ہیں اور اس دوران ہم ایسی مشینری ایکریمیا سے منگوا کر اس پر مبنی ہلائی سیارہ مدار میں بھجوا دیں گے اور ہمارا دفاع مضبوط ہو جائے گا، سرداور نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر کارلس نے کیا بتایا ہے کہ کتنے دن کا وقفہ ہمارے پاس ہے؟ عمران نے کہا کم از کم 2 ہفتوں کا وقفہ ہے، 3 روز بعد مشینری آن ہو جائے گی، ان میں سے 1 روز گزر چکا ہے، اس طرح 2 دن اور ہمارے پاس موجود ہیں۔ اور یہ بھی ڈاکٹر کارلس نے بتایا ہے کہ جب تک مشینری پر ریز کے حملے کو 1 ہفتے نہ گزر جائے دوبارہ ریز مشینری پر اثر نہیں کرتی، کیونکہ پہلی ریز کے اثرات مکمل طور پر ختم ہونے میں 1 ہفتہ لگ جاتا ہے۔ اب 2 یوم بعد 1 ہفتہ ہمیں مزید مل جائے گا اور اس طرح یہ 9 روز بند ہو گئی۔ اس کے بعد اگر وہ اٹیک کریں گے تو 3 دن اور 1 ہفتہ 10 دن یوم، پھر تیسری بار اٹیک کے بعد تو مشینری ہمیشہ کے لیے جام ہو جائے گی۔ اس طرح ہمارے پاس 19 دن ہے، 3 ہفتے سمجھ لو، سرداور نے کہا۔ آپ ڈاکٹر کارلس کب بتائیں گے کہ یہ ریز کافرستان کے کس علاقے سے فائر کی گئی ہیں؟ عمران نے کہا کل، سرداور نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں یہ سارا کیس اور اس کی تفصیلات چیف کے سامنے پیش کرتا ہوں، مجھے امید ہے کہ وہ اس مشن پر کام کرنے پر آمادہ ہو جائیں گے، عمران نے کہا۔
क्या मतलब, क्या चीफ कौमी दफा को रिस्क में देकर इनकार भी कर सकते हैं? सरदावर ने ऐसे लहजे में कहा जैसे उनसे यकीन ना आ रहा हो कि चीफ वाकई इनकार भी कर सकते हैं। हो सकता है कि वो इस मिशन को इस अंदाज में ना समझें कि इन 3 हफ्तों में वो जदीद मशीनरी समेत तैयार हलाई शुदा सियारे मंगवा लें और आप उसे मदार में फायर करके उन रेज और उस स्टेशन से हमेशा के लिए दफा कर लें। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, ये काम तो हम भी कर सकते हैं, हुकूमत भी कर सकती है। क्रीमिया में अब ऐसी कारपोरेशनें बन गई हैं जो ऐसे हालात और ऐसे हलाई सियारे चंद रोज में तैयार कर लेते हैं, लेकिन असल मसला सिक्योरिटी का होता है। ऐसी कारपोरेशनों के पीछे हुकूमत क्रीमिया का हाथ भी होता है और दूसरे ममालिक का भी। वो अपने दुश्मन ममालिक के ऐसे हलाई सियारों में खुफिया तौर पर ऐसे आलात भी नस्ब कर देते हैं जिस पर तमाम मालूमात उन्हें भी साथ साथ मिलती रहती है। इसलिए सिर्फ मशीनरी हमने बाहर से मंगवानी है, लेकिन सियारा हमने खुद तैयार करना है ताकि हम उस पर 100% एतमाद कर सकें। सरदावर ने कहा, आप अगर साइंसदान की बजाय वकील बन जाते तो बेहतरीन वकील होते और मुझे यकीन है कि आगा सुलेमान पाशा का साबका तनख्वाहों और अलाउंसेस का दावा मेरे हक में जीत जाते। इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से सरदावर बेइख्तियार हंस पड़े। तुम सुलेमान को तनख्वाह तो देते नहीं, मुझे फीस कहाँ से देते? सरदावर ने हंसते हुए कहा, अरे तो आप फीस भी लेते हैं, फिर तो वाकई मुश्किल हो जाती। इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से सरदावर एक बार फिर हंस पड़े। ओके, अगर चीफ ना माना तो तुम मेरी तरफ से वकालत कर देना फीस के बगैर। अल्लाह हाफिज, सरदावर ने हंसते हुए कहा और उसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया। तो इमरान ने भी मुस्कुराते हुए रिसीवर रखा ही था कि फोन की घंटी बज उठी तो इसने एक बार फिर रिसीवर उठा लिया। अली इमरान MAC रिएक्शन बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने महसूस खुशगवार लहजे में कहा। ताहिर बोल रहा हूँ, इमरान साहब। दूसरी तरफ से ब्लैक जीरो ने अपना असल नाम बताते हुए कहा। कोई खास बात? इमरान ने कहा, ग्राहम की कॉल आई है, शाहीना लारा ने पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया है, जिस पर मैंने उसे कह दिया है कि फौरी तौर पर सेकंड प्लान पर अमल करो। अब से 6 घंटे बाद चार्टर्ड तैयारे पर शाहीना लारा का ताबूत यहाँ पहुंच जाएगा। आप जोसेफ और जोआना को कह दें कि वो एयरपोर्ट पहुंच जाएं, ग्राहम साथ आ रहा है। ब्लैक जीरो ने संजीदा लहजे में कहा, ठीक है, मैं कह देता हूँ। इमरान ने जवाब दिया और फिर केडल दबा दिया। टोन आने पर उसने तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दी। राना हाउस। राब्ता कायम होते ही जोसेफ की आवाज़ सुनाई दी। अली इमरान MAC रिएक्शन बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने महसूस लहजे में कहा। यस बॉस, हुक्म। दूसरी तरफ से जोसेफ ने मोदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा, वॉलिंगटन से एक ताबूत चार्टर्ड तैयारे से अब से 6 घंटे बाद यहाँ एयरपोर्ट पर पहुंच रहा है। उस ताबूत के अंदर एक जिंदा औरत है जिसे मुर्दा करार देकर लाया जा रहा है। तुम राना हाउस की एम्बुलेंस ले जाओ। उस ताबूत के साथ एक एग्रीमेंट आ रहा है जिसका नाम ग्राहम है। तुम और जोआना दोनों के बारे में चीफ ने उस एग्रीमेंट को इतला दे दी है, लेकिन तुमने उसे चीफ ऑफ सीक्रेट सर्विस का हवाला देना है और फिर ताबूत राना हाउस ले आना है। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा। यस बॉस, जोसेफ ने बगैर किसी चूं चरा के जवाब देते हुए कहा। जब ताबूत राना हाउस पहुंच जाए तो उस औरत को बाहर निकाल लेना और तुम्हें मालूम है कि उसका डेड बॉडी जैसा मेकअप कैसे वाश हो सकता है। मेकअप वाश करके और उसे होश में लाने के लिए तैयार करके मुझे कॉल करना, होश में उसे अपनी मौजूदगी में दिलाऊंगा। इमरान ने कहा। यस बॉस, जोसेफ ने जवाब दिया। तो इमरान ने बगैर मजीद कुछ कहे रिसीवर रख दिया। शागिल दारुल हुकूमत में सीक्रेट सर्विस के हेडक्वार्टर में अपने ऑफिस में मौजूद था। उसे इतला मिल चुकी थी कि काफिरस्तान स्टेशन ने काम शुरू कर दिया है और पाकिस्तान के दोनों हवाई सियारों की मशीनरी को महसूस रेस की मदद से हला में ही जाम कर दिया गया। और उसके साथ साथ उसे यह भी मालूम हो गया था कि पहले अटैक के 3 रोज बाद मशीनरी पर उन रेस के असरात खत्म होना शुरू हो जाएंगे और फिर मशीनरी काम करने लग जाएगी। मुकम्मल असरात एक हफ्ते बाद खत्म होंगे तो एक बार फिर उन रेस का अटैक किया जाएगा और फिर 1 हफ्ते बाद जब तीसरा अटैक किया जाएगा तो फिर ये मशीनरी हमेशा के लिए नाकारा हो जाएगी। और उसके बाद पाकिस्तान को लामहाला नया हलाई सियारा हला में ज़मीन के मदार पर पहुंचाना पड़ेगा और इस काम में 6-7 माह लग जाएंगे। और इन 6-7 माह में जो कि पाकिस्तान को काफिरस्तान की फौजी नकलो हमल का इल्म ना हो सकेगा, इसलिए काफिरस्तानी आसानी से प्लानिंग करके पाकिस्तान पर कब्जा कर लेंगे। लेकिन उसके साथ साथ उसे यह भी खतरा लाहक था कि 2-3 हफ्तों के बाद इस वक्फे में इमरान और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस इस स्टेशन पर हमला कर सकती है। इसके लिए वो भी तैयार था। काफिरस्तान दारुल हुकूमत के एयरपोर्ट से लेकर सोजाम तक तमाम मुमकिन रास्तों पर उसने सीक्रेट सर्विस के एजेंट्स को निगरानी के लिए लगा रखा था और खुद भी वो हेडक्वार्टर में मौजूद था कि किसी भी तरफ से पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के बारे में इतला मिलते ही वो अपने महसूस सेक्शन के साथ उन पर टूट पड़े। वैसे उसे अपने तौर पर मुकम्मल यकीन था कि इमरान चाहे मालूम भी कर ले कि इलाका मारुति में ये स्टेशन मौजूद है, लेकिन वो किसी सूरत भी उस तक नहीं पहुंच सकता। कुदरती रुकावटों के साथ साथ मिलिट्री इंटेलिजेंस और फौज ने इस सारे इलाके की हिफाजत करने और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस की हलाकत के बेहतरीन इंतजाम कर रखे थे। लेकिन शागिल चाहता था कि इमरान और सीक्रेट सर्विस का हलाकत का क्रेडिट उसे मिले, मिलिट्री इंटेलिजेंस को ना मिले। इसलिए वो इस मामले में बेचैनी सी महसूस कर रहा था। और फिर उस दौरान उसको इतला मिली कि वो लड़की शाहीना लारा जो पाकिस्तान से वापस आकर स्टेशन गई थी और वहाँ काम करती रही थी और वो वापस क्रीमिया चली गई है, लेकिन वहाँ उसे पाकिस्तान से अली इमरान ने कॉल किया है। गो उसने टेप शुदा ये कॉल सुनी थी और शाहीना लारा ने स्टेशन के मुतालिक कोई बात ना की थी, लेकिन शागिल इमरान को अच्छी तरह जानता था। इसलिए उसे यकीन था कि इमरान उससे स्टेशन के बारे में तमाम बातें मालूम कर लेगा। इसलिए उसने फौरी तौर पर क्रीमिया में अपने एजेंट जोन्स को हुक्म दे दिया कि वो उस लड़की से असल बात मालूम करे। और उसने उस कॉल से पहले इमरान को क्या बताया था, उसके साथ साथ उसने कंपनी के चीफ को भी बतौर चीफ ऑफ काफिरस्तान सीक्रेट सर्विस का फ़ोन करके उस कॉल का टेप सुनवाया और उसे कहा कि वो उस लड़की को फ़ौरन नौकरी से फारिग कर दे, वरना उसकी कंपनी के खिलाफ कार्रवाई के लिए हुकूमत क्रीमिया से रजू किया जाएगा। और चीफ ने उसकी बात मान ली और उस लड़की को फारिग कर दिया।
अब इत्मीनान से शाहीना लारा के साथ साउंड प्रूफ फ्लैट में दाखिल होकर उससे सब कुछ उगलवा ली तो शागिल मुतमईन हो गया। अलबत्ता उसने जोन्स को हुक्म दे दिया था कि तमाम मालूमात हासिल कर लेने के बाद वो उस लड़की को लाजमन हलाक कर दे या करा दे ताकि वो इमरान को मजीद कुछ ना बता सके, और जोन्स ने उसका वादा किया था। इसलिए अब शागिल बेचैनी से जोन्स की कॉल का इंतजार कर रहा था, लेकिन 4-5 घंटे गुजरने के बाद जब जोन्स की कॉल ना आई, इसलिए जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था शागिल की बेचैनी बढ़ती जा रही थी। इसलिए पास जोन्स के ऑफिस का नंबर मौजूद था जहां उसकी एक लेडी सेक्रेटरी और एक असिस्टेंट बिग्स नामी नौजवान मौजूद रहता था। चनाचे उसने रिसीवर उठाया और फ़ोन सेट करके नीचे मौजूद एक बटन प्रेस कर दिया। यस सर। दूसरी तरफ से उसके पीए की मोदमाना आवाज़ सुनाई दी, वालिंगटन में जोन्स के ऑफिस फ़ोन करो और मेरी बात जोन्स के असिस्टेंट बिग से कराओ, शागिल ने चीखते हुए कहा और रिसीवर केडर पर इस तरह पर रख दिया जैसे जोन्स के फ़ोन ना आने की वजह से रिसीवर हो। फिर तकरीबन 10 मिनट बाद फ़ोन की घंटी बज उठी तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, शागिल ने तेज़ लहजे में कहा, जोन्स से बात कराएं सर। दूसरी तरफ से मोदमाना लहजे में कहा गया तो शागिल चौंक पड़ा। कराओ बात उस नॉनसेंस से, शागिल ने गर्राते हुए लहजे में कहा। हेलो सर, मैं जोन्स बोल रहा हूँ अपने ऑफिस से।